बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 6 जनवरी 2023 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसमें 4 ये निशानियां होंगी वो पक्का मुनाफिक है। सबसे पहले, जब उसे कोई अमानत दी जाए तो उसमें खयानत करे। नंबर 2, जब बात करे तो झूठ बोले। और नंबर 3, जब वादा करे तो खिलाफ वर्जी करे। चौथी बात इस शख्स में होगी कि जब भी वो लड़े तो बेहुदा यानी गालम गलोच पर फौरन उतर आए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा दीगर सोशल मीडिया चैनल्स के ज़रिए शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों की अव्वलीन ज़िम्मेदारियों में एक बात यह भी है कि वह अपने पासपोर्ट और दीगर सरकारी डॉक्यूमेंट्स बर वक्त तजदीद करवाएं। पासपोर्ट तजदीद ना करवाने की सूरत में अचानक ज़रूरत पड़ने पर इन्हें बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। एक शख्स ने सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाज़ात से पूछा कि कफ़ालत तब्दील कराना चाहते हैं। मसला यह है कि पासपोर्ट ख़त्म है, जिसकी तजदीद में 1 माह का अरसा लग सकता है। इस सूरत में कफ़ालत की तब्दीली कराई जा सकती है या कि नहीं। इस अहम सवाल का जवाब देते हुए सऊदी महकमा पासपोर्ट ने ट्विटर पर कहा है कि गैर मुल्की कारकुन के स्पॉन्सरशिप तब्दील कराने के लिए लाजमी है कि पासपोर्ट एक्सपायर ना हो। कफ़ालत की तब्दीली के लिए ज़रूरी है कि कारकुन का पासपोर्ट इसके मुल्क के सफारतखाने या कौंसलेट से तजदीद कराया जाए। तजदीद शुदा पासपोर्ट की नकल मालूमात कारकुन के स्पॉन्सर के अफसर या मुकीम अकाउंट से कराई जाएगी। वो खुद आकर अपनी नकल मालूमात नहीं करा सकता है। तजदीद शुदा पासपोर्ट का नंबर इसी एक्सपायरी की तारीख जवाज़ात के सिस्टम में फीड होने के बाद ही कारकुन के कफ़ील के अफसर अकाउंट में अपडेट हो जाएंगे। इसके बाद कफ़ालत की तब्दीली का मरहला किया जाएगा। गैर मुल्की भाइयों के लिए ये बहुत अहम बात है, क्योंकि इस तरह का एलामिया पहले जारी नहीं हुआ था। वाज़ेह रहे, किसी भी गैर मुल्की कारकुन का पासपोर्ट बैरून मुल्क इसके शनाख्ती डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए ही समझा जाता है, जिसका कारआमद होना इंतहाई ज़रूरी है। अगर आपका पासपोर्ट ख़त्म है तो आपका पहले नकल कफ़ालत तजदीद नहीं होता था। अब याद रखें, आपकी कफ़ालत भी तब्दील नहीं हो पाएगी। हर सूरत में पासपोर्ट को अपडेट रखा जाए। याद रहे, अगर खुदा न खास्ता यही सूरत हाल जो कि इस भाई ने बयान की है किसी भी दूसरे गैर मुल्की फ़र्द के साथ पेश आती है तो पहली फुर्सत में अपने मुल्क के सफारतखाने से रजू करें और अर्जेंट बुनियाद पर सफारतखाने के ज़रिए अपना पासपोर्ट तजदीद कराएं, जो 2 से 3 दिनों के दरमियान आपको मिल सकता है। अगर आप ये इक़दामात बर वक्त नहीं करेंगे तो आपका अकामा ख़त्म हो जाएगा, जिसका जुर्माना पहली बार 500 रियाल और दूसरी बार 1000 रियाल हो जाता है। अगर खुदा न खास्ता अकामा मज़ीद तीसरी बार या चौथी बार ताख़ीर का शिकार हो, जवाज़ात के पास ये इख्तियार आ जाता है कि वो आपका जब चाहें फ़ाइनल एग्ज़िट लगा दें। लिहाजा ये मौका ना आने दें। हर सूरत में अपने अकामों को अपडेट रखा जाए। जद्दा में बल्दिया के एहलकारों ने अहम कार्रवाई की है, जिसकी तफसीलात कुछ ये है कि जद्दा बल्दिया के इंस्पेक्टर्स ने अल अज़ीज़िया के इलाके में स्कूल को गोदाम और रेहड़ी तैयार करने वाले कारखाने में तब्दील करने वाले बहुत सारे गैर मुल्की अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। जद्दा बल्दिया में मनफी सरगर्मियों की निगरानी करने वाले इदारे के डायरेक्टर जनरल की जानिब से कहा गया कि बल्दिया के इंस्पेक्टर्स ने एक गैर आबाद इमारत पर छापा मारा,
جو کرائے کے اسکول کے لیے مختص تھی۔ غیر قانونی غیر ملکی افراد اس میں اڈا جمائے ہوئے تھے۔ غیر آباد اسکول کی عمارت کو سبزیوں کے گودام اور ریڑھیوں کے کارخانے میں تبدیل کیا ہوا تھا۔ وہاں سبزیوں کا گودام بھی تھا اور بہت ساری ریڑھیاں بھی تیار کی جاتی تھیں۔ بلدیہ کے افسران نے کارروائی اس رپورٹ کے تناظر میں کی، جس سے پتہ چلا تھا اس علاقے میں خاص طور پر اس عمارت میں کچھ غیر قانونی سرگرمیاں کی جا رہی ہیں۔ افسران نے تمام سبزیاں ضبط کر لی اور 50 ریڑھیاں بھی قبضے میں لی ہیں اور عمارت کے مالک مکان کے خلاف کارروائی بھی کی ہے۔ بلدیہ کی جانب سے کہا گیا کہ کسی بھی لیول پر کوئی بھی منفی سرگرمی کسی بھی ادارے یا کسی علاقے میں دیکھیں تو عوام سے اپیل کی جاتی ہے کہ 940 ہمارا ہیلپنگ نمبر ہے، اس پر فوری طور پر ہمیں اطلاع دی جائے تاکہ ایسے مشکوک افراد اور منفی سرگرمیوں کو کنٹرول کیا جا سکے۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز کی جانب سے مسلسل عوام کو موسم سے متعلقہ اہم ترین معلومات شیئر کی جاتی ہیں۔ دفاع مدنی SMS کے ذریعے تمام لوگوں کو خبردار کر رہا ہے کہ سعودی عرب کے کن کن علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی، کیونکہ سعودی محکمہ پاسپورٹ اور دیگر وزارتیں مشترکہ طور پر سعودی عرب میں کام کرتے ہیں۔ تازہ ترین جو خبریں شیئر کی گئی ہیں اس کے مطابق سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے کہا جمعے کے روز اور ہفتے کے روز سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ جمعے تک یہ بارش کا سلسلہ بہت سارے علاقوں میں جاری رہے گا۔ ان علاقوں میں خاص طور پر تبوک، الجوف، حدود شمالیہ، حائل، مدینہ منورہ، مکہ المکرمہ ریجن شامل ہیں، جس میں جدہ بھی شامل ہے۔ ریاض، الشرقیہ، قصیم ریجنز میں جمعرات اور جمعے کو مسلسل بارش کا امکان ہے۔ جمعرات کو ریاض میں خوب بارش ہوئی۔ یاد رہے غیر یقینی موسمی حالات کے باعث جدہ اور دیگر کئی شہروں میں سکولز کو بند رکھا گیا تھا، جس کی اطلاعات آپ تمام حضرات سے لمحہ بلمحہ شیئر کی جاتی ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات، وزارت تعلیم اور دیگر وزارتوں کی جانب سے کہا گیا ہے کہ سعودی عرب میں جو موسمی حالات کافی زیادہ چینج ہو رہے ہیں، اسی بنیاد پر تدریسی عمل جہاں جہاں پر بھی حالات خراب ہوں گے آن لائن کیا جائے گا۔ پچھلے دنوں یہ بھی اطلاعات آئی تھی کہ سعودی وزارت افرادی قوت نے بھی مختلف آفیسز والوں کو کہا ہے کہ جہاں شدید بارش ہو وہاں پر آن لائن ڈیوٹی لے لی جائے تو زیادہ مناسب ہے۔ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں بہت سارے غیر ملکی افراد ایسے کاروبار کرتے ہیں یا ایسا کام کرتے ہیں جس میں اکثر سبزیاں بیچنا، پھل فروٹ بیچنا، عارضی دکانیں بنا کر بیٹھ جانا۔ اس تمام صورتحال کے بعد سعودی عرب کے ادارے اب متحرک ہو چکے ہیں، جس میں خاص طور پر طائف اور دیگر علاقوں میں بھرپور کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں۔ طائف بلدیہ کی جانب سے کہا گیا کہ سیکیورٹی فورسز کے تعاون سے ایسے غیر ملکی افراد کے خلاف بھرپور کارروائی کی گئی جنہوں نے عارضی دکانیں مختلف جگہوں پر بنا رکھی تھیں جہاں وہ پھل، سبزیاں اور دیگر چیزیں بیچ رہے تھے۔ بلدیہ نے کہا کہ پھلوں اور سبزیوں کی عارضی دکانوں کی وجہ سے ٹریفک متاثر ہوتا ہے اور شہر کی خوبصورتی بھی متاثر ہوتی ہے، لہٰذا کسی بھی لیول پر ان عارضی دکانوں پر جو غیر قانونی کاروبار ہوتا ہے اس کی اجازت کسی کو نہیں دی جائے گی۔ ان تمام افراد کے پاس جو سامان بیچتے ہیں کوئی ہیلتھ سرٹیفکیٹ بھی نہیں ہوتا کہ انہیں کوئی بیماری ہے اور وہ مختلف چیزیں جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں ان میں منتقل ہو کر دیگر افراد تک جا پہنچے۔ اس تمام چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے سعودی بلدیہ کی جانب سے بڑی کارروائیاں سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں شروع کر دی گئی ہیں۔